जय जिनेन्द्र। आज पर्युषण पर्व का तीसरा दिन है। अब तक हमने सुना अंतर्गत सूत्र के माध्यम से पहला वर्ग, दूसरा वर्ग और तीसरे वर्ग के 7 अध्ययन। हमारा अंतर्गत सूत्र के तीसरे वर्ग का 8वां अध्ययन चल रहा है। 8वें अध्ययन में हमने 6 राजकुमार जो मुनि बन चुके हैं, जो देवकी रानी के पुत्र थे, लेकिन देवकी को पता नहीं था, उन्होंने किस तरह से अर्शनेमी भगवान के चरणों में दीक्षा ली और दीक्षा लेने के बाद जब उनकी मुलाकात देवकी महारानी के राजमहलों में हुई, आहार को जब वो गए पधारे, उसके बाद जो घटना घटी, वही घटना का वर्णन हम आगे सुन रहे हैं। देवकी महारानी के अंदर जब शंका हुई तो वो भगवान अर्शनेमी के चरणों में पधारती है। वहां पर अर्शनेमी भगवान सर्वज्ञ हैं, उन्होंने उनकी शंका का समाधान किया और केवल शंका का समाधान ही नहीं किया, एक माँ को अपने बिछड़े हुए बच्चों से मिला दिया। परमात्मा का तो पदार्पण सबके लिए मंगलकारी होता है। जिसके जीवन में घोर अंधकार छा रहा हो, आर्ध ध्यान चल रहा हो, उनके जीवन में भी जब जब भी परमात्मा का पदार्पण उस नगरी में होता है तो उनकी सानिध्य में पहुंचते ही कितनों की ही शंका का निवारण हो जाता है। ऐसा ही हुआ देवकी महारानी के साथ। जैसे ही भगवान से उसको जानने को आया कि वो जो 6 पुत्र थे जो मणिराज बन चुके हैं, वो सुलसा के नहीं देवकी महारानी के ही हैं। तब जब देवकी महारानी ने ये सुना तो बहुत खुश होती है, उन्हें खूब वंदना करती है। लेकिन वंदना करने के बाद जब वो वापस अपने राजमहलों में आ जाती है, अब देवकी महारानी वापस उदासी में गहरे उतर जाती है। थोड़ी सी देर पहले तो इतनी खुश हो रही थी कि अपने पुत्र मणिराज, आपको मालूम है ना, जब छोटे छोटे बच्चे अच्छे से 100 मार्क्स लेकर आते हैं एग्जाम में या सीए में पास हो जाते हैं तो माता पिता को कितनी खुशी होती है, या कोई चुनाव में बेटा जीत जाए तो पेरेंट्स बहुत खुश होते हैं। इसी तरह से जिनको ये पता लग जाए कि हमारे बेटे मुनिराज बन चुके हैं और भगवान के चरणों में दीक्षित हो गए हैं तो उस माँ को कितनी खुशी होगी। लेकिन जैसे ही देवकी महारानी राजमहलों में आई, आज उनको राजमहल बहुत फीके लग रहे हैं, मन ही नहीं लग रहा। लगेगा भी कैसे, क्योंकि मुनियों को दूर से देखा तो है, लेकिन मुनि के बाद उससे पहले उसको पता लगा है कि ये जब मेरे पुत्र हैं तो सोचो जरा उनकी क्या दशा होगी। क्या वो उनको अपने सीने से लगा सकती है? जिस माँ ने पहली बार अपने ही जन्म दिए पुत्रों को देखा हो, कितने साल निकल चुके हैं, आज जब पहली बार देख रही तो मुनि रूप में देख रही है। इतना मातृत्व उमड़ रहा है, आंखों से आंसू बह रहे हैं, लेकिन वो माँ कितनी अभागिन है कि अपने पुत्रों को गले भी नहीं लगा सकती, उनको प्यार भी नहीं कर सकती, सिर्फ वंदना ही कर सकती है। और कोई उपाय भी तो नहीं है, क्योंकि स्त्रियां तो संत मुनिराज को स्पर्श भी नहीं कर सकती। लेकिन माँ का दिल तो माँ का दिल होता है ना। अब देवकी महारानी बहुत उदास है, मन नहीं लग रहा और पूरा आर्ध ध्यान में चली गई है। आर्ध ध्यान मतलब दुख के बादल इतने घिर गए हैं, डिप्रेशन में आ गई, चारों तरफ नेगेटिव ऑरा आने लग गई है, बार बार रो रही है, सोचती जा रही है कि मेरे 1 पुत्र, 2 पुत्र, 6 पुत्र हुए, मैंने एक को भी नहीं देखा, किसी को भी नहीं खिलाया, और कितनी अभागिन की जिंदा पुत्रों को मरा हुआ मान बैठी हूँ। ऐसी माँ कौन सी माँ होगी? क्या मेरा दिल ये जान ही नहीं पाया कि मेरे बच्चे आज भी जिंदा है? कितना भी देवताओं ने कुछ भी किया हो, लेकिन माँ का दिल तो माँ का दिल होता है। मुझसे कैसे भूल हो गई? ये तो कर्मों का आवरण था। इस वजह से माँ को ये भी नहीं पता लगा कि मेरे बच्चे जिंदा थे या मर चुके हैं। लेकिन जब उनको देख रही है ना मुनिराजों को, तो अंदर से मातृत्व भी उमड़ रहा है। लेकिन कैसे पूछेगी ये किनके पुत्र हैं? लेकिन भगवान ने उनकी सारी शंका का समाधान कर दिया। अब जब उदास बैठी है, देखो जरा, संयोगवश उसी दिन कृष्ण वासुदेव के आने का समय हुआ। कृष्ण वासुदेव तो 3 खंड के अधिपति थे। प्रतिदिन 400 माताओं को वंदन करने का उनका नियम था और उनकी 72,000 माताएं थी। आप सोचेंगे कि 72,000 माताएं कैसी हुई? वो पुराना जमाना था जब एक राजा के खूब सारी रानियां होती थी। तो जैसे हमारे घर में होता है ना, छोटी माँ, बड़ी मम्मी, चाची, ताऊजी, ताईजी, इसी तरह से कृष्ण वासुदेव की भी बहुत सारी माताएं थी। लेकिन वासुदेव थे, राजा थे, लेकिन मन में क्या था? मैं पहले एक पुत्र हूँ। पैदा होते ही मैं राजा तो नहीं बना ना, पैदा होते ही तो मैं पहले पुत्र था। तो सबसे पहले पुत्र का कर्तव्य है, जिन्होंने हमें जन्म दिया, हमें लालन पालन किया, हम उनको पहले वंदन करें। तो कृष्ण ऐसे 400 माताओं को प्रतिदिन वंदन करते थे। तो आज देव की महारानी का टर्न था।
अब देवकी महारानी ने भी सुबह नाश्ते में क्या बनाया था? सिंह केसरी मोदक लड्डू, है ना, केसरिया सिंह केसरिया मोदक, यानी जो 84 प्रकार की विशिष्ट भस्मों से तैयार किया गया था। आप जानते हैं वो इतना गरिष्ठ होता है कि हर कोई तो उसको पचा ही नहीं सकता, लेकिन वो मुनिराज आए, उनको बहरा दिया। अब क्या हुआ, जैसे ही कृष्ण वासुदेव आ रहे हैं तो देख रहे हैं, अरे बाकी तो जैसे ही मेरी माँ को पता लगता है तो दरवाजे पर आकर मेरा इंतजार करती है और उनकी आंखें बस टकटकी लगाकर देखती रहती, अब मेरा कान्हा आएगा, अब मेरा लाल आएगा, मैं उसको सीने से लगाऊंगी, उसको पुचकारूंगी, उसको प्यार करूंगी। लेकिन आज क्या बात है, कृष्ण जैसे जैसे राजमहल में आ रहे हैं उन्हें तो चारों तरफ मातम जैसा लग रहा है कि जैसे घर में कोई है ही नहीं। और आज तो देवकी रानी भी नहीं दिख रही है, देवकी मैया कहाँ चली गई, सब जगह कृष्ण ढूंढ रहे हैं। और फिर जाकर देखा महारानी तो अपने महलों में है, और सोचा अच्छा जरूर माँ की तबीयत ठीक नहीं होगी, लेकिन देखा माँ तो स्वस्थ तो है, इतनी उदास। और पास गए, अब सोचा शायद अब माँ को पता लग जाएगा कि उनका बेटा आ गया है, पर माँ तो देख ही नहीं रही है। इतने लाडले कृष्ण को, जिसको इतना प्यार करती है कि 6 महीने में जब एक बार आता है ना, तो 6 महीने का इतना प्यार उंडेल देती है अपने बेटे पर कि वो बेटा तो इतना खुश हो जाता है कि बस 6 महीने की तृप्ति हो गई। माँ ने आज इतना प्यार से खाना खिलाया, इतना पुचकारा, सहलाया, राजकाज सब कुछ भूल जाते हैं उस वक्त। लेकिन आज कृष्ण चक्कर में पड़ गए, मेरी माँ तो मुझे सीने से नहीं लगा रही, देख भी नहीं रही है, आखिर हुआ तो हुआ क्या माँ को। तो कई तरह से कोशिश करते हैं, माँ को प्रणाम कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, हिला रहे हैं, लेकिन देवकी माँ तो कुछ कह ही नहीं रही है। जब देवकी माँ ने देखा, बहुत देर तक तो खूब मनाया कृष्ण ने, पूछा कोई बहुओं ने कोई कमी रख दी क्या माँ, क्या कुछ किसी ने कुछ कह दिया, कुछ सुख सुविधा में कमी रह गई, कुछ तो बोलो माँ। लेकिन माँ ने जब कुछ भी नहीं बोला तो कृष्ण वासुदेव बहुत रोने लग गए। आखिर इतनी प्यारी माँ है, जब माँ का दिल उदास है तो किस पुत्र को रोना नहीं आएगा। वो तो वासुदेव थे, सच्चे पुत्र थे। आज तो कई बार ये हो जाता है कि हमारी वजह से हमारी माताओं को, हमारे माता पिता को रोना पड़ रहा है, हम उनके उपकारों को भूल गए हैं। आज के संस्कार किधर जा रहे हैं? कई बार हम माता पिता के उपकारों को तो भूल जाते हैं, साथ साथ हम उनके साथ कितना गलत करने लग जाते हैं। कृष्ण वासुदेव तो इसलिए रो रहे हैं कि मेरी माँ मेरे होते हुए इतनी उदास, यानी 3 खंड के जो अधिपति हैं वासुदेव हैं, अगर द्वारिका नगरी में उनकी माँ भी खुश नहीं है तो फिर द्वारिका नगरी में और कौन खुश होगा। धिक्कार है फिर मेरे कृष्ण वासुदेव बनने को। वासुदेव बनने का क्या रखा है, फिर मैं राजा भी बना और मेरी ही माँ दुखी है। तो जब कृष्ण ऐसे सोच रहे हैं, लेकिन आज के लोग कैसे होते हैं, कई बार हमें पता ही नहीं है। यहाँ तक कि ये हो जाता है घर में मम्मी भी दुखी है और मतलब किसी की माँ परेशान है और पत्नी भी परेशान है, तो सोचने वाले केवल किसको मनाएंगे। एक तरफ माँ का मन उदास है, एक तरफ पत्नी का मन उदास है, तो सबसे पहले प्राथमिकता किसको दी जाती है? पहले पत्नी को मनाया जाता है। इसका मतलब क्या है, हमें माँ की इतनी कीमत नहीं पता। यहाँ तक कहते हैं जो माँ होती है ना, उनकी कीमत वो भले नमक की जैसी होती है। नमक तो 20-30 रुपए में एक पैकेट मिल जाएगा, लेकिन अगर भोजन में से नमक गायब कर दो तो कैसा लगेगा? सारा का सारा भोजन फीका लगेगा। तो कृष्ण वासुदेव जी जानते थे कि आज मैं वासुदेव भी हूं ना, अगर आज मेरे जीवन में जितना भी यश प्रतिष्ठा है वो किस वजह से है? मेरी माँ की वजह से। अगर मेरी माँ ने मेरे पेट, मतलब जब मैं माँ के पेट में आया तब ये सोच लेती कि मुझे इसको जन्म ही नहीं देना है, तो क्या मैं इतना सुख वैभव ये दुनिया देख पाता? नहीं ना। तो वो देवकी महारानी के उपकारों को भूल नहीं सकते थे। आज जरा सा स्टोन पेट में हो जाए ना, पथरी, कितनी तकलीफ होती है। खासकर पुरुष तो बिल्कुल सहन नहीं कर सकते। जो माताएं होती है ना, वही हैं जो स्टोन को सहन कर सकती हैं, क्योंकि उनको पता है कितना भी स्टोन हो। जब मैंने 9 महीने अपने पुत्र को पाल लिया, इतना भारी पेट को लेकर सारा काम कर लिया, तो छोटा मोटा स्टोन मेरा क्या बिगाड़ सकता है। सिर्फ माँ का प्रेम होता है जो सारे के सारे कष्ट सहन करके भी अपने पुत्रों को खुश देखना चाहती हैं। इसीलिए माँ के उपकारों को कभी नहीं भूलना। लेकिन आज माता पिताओं की हालत क्या है? आज तो वृद्धाश्रमों की व्यवस्था हो गई है, यानी जरा सी माँ बाप से नहीं बनी तो उनको छोड़ दो या खुद अलग हो जाओ। लेकिन हमें ऐसा नहीं बनना है। अगर हम अंतकट सूत्र सुन भी रहे हैं ना, तो केवल ऐसे मनोरंजन के लिए नहीं सुन रहे हैं कि शास्त्र का 8 दिन परीक्षण आ गए, हमने सुन लिया, फिर नेक्स्ट ईयर परीक्षण आएंगे, फिर अंतकट सुनेंगे। ऐसे तो हमेशा सुनते जाओ पूरी जिंदगी। अगर हमने अंतकट सूत्र सुन भी लिया ना, तो हमारे लिए उसका कोई फायदा नहीं होगा। हम महापुरुषों की कहानियां, जीवनियां इसलिए सुनते हैं कि शायद कोई हमारा ऐसा वीक पॉइंट है
جو ان کو سنتے سنتے ہمارے جیون سے دور ہو جائے، چاہے کچھ بھی ہو جائے. کبھی بھی ماتا پتا کے اپکاروں کو ہمیں بھولنا نہیں ہے. کئی بار کیا ہوتا ہے، ہم ایجوکیٹڈ کہلاتے ہیں نا، تو ایک بار دو بار ہمارے ماتا پتا نے کچھ پوچھا، ہمیں جلدی سے اریٹیشن آتا ہے، کیا ممی اتنا بھی نہیں سمجھتے ہو، اب آپ کو اتنا بھی نہیں پتا. بھیا سچ مچ آپ ایجوکیٹڈ ہو، ہمارے ماتا پتا تو ان پڑھ ہے نا. دیکھو کیسے ان پڑھ ہے. ہم روٹی مانگتے ہیں ایک اور وہ کتنی دیتی ہے؟ 2. ہوئی نا ان پڑھ، اسے گنتی بھی نہیں پتا. ارے بھیا ماں ہے ماں، ایک روٹی مانگا اور 2 دی، اس کا مطلب اس کی یہاں گنتی کا حساب نہیں ہے. وہ تو اپنا سارا کا سارا پیار بچوں پر لٹا دینا چاہتی ہیں. اگر بچے کتنا غلط بھی کر دے نا، ان کو گھر سے باہر بھی نکال دے، تو بھی ماتا پتا کا دل ایسا ہوتا ہے کہ وہ کبھی اپنے منہ سے یہ نہیں کہیں گے کہ میرے بچوں نے میرے ساتھ ایسا کر دیا. یہ ہوتے ہیں ماں باپ کا ہردے. تو کرشن واسودیو بھی جب اپنی ماں کو اتنا اداس دیکھ رہے ہیں نا، تو اتنا اندر میں تکلیف ہو رہی ہے. ماں، کیا کبھی کسی بہو نے تیری سیوا میں کوئی کمی تو نہیں رکھ دی؟ کسی نے کچھ سنا تو نہیں دیا؟ بار بار جب کوشش کر رہے ہیں نا، تو ماں کا ہردے پگھل گیا. واپس اس کی اسمرتی آتی ہے، ارے میں جن 6 پتروں کے لیے اتنا سوچ رہی ہوں، میرا لاڈلا کنہیا کب آ گیا مجھے پتا ہی نہیں لگا. پھر وہ کرشن کے سامنے جیسے کرشن کو دیکھتی ہے، آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں اور ایک دم کس کے اس کو سینے سے لگا لیتی ہے اور اتنا روتی ہے کہ بیٹا میں تجھے کیا بتاؤں، میرے جیسی ابھاگن ماں اس پرتھوی پہ کوئی ہوگی ہی نہیں. کیونکہ ایک ماں وہ ہوتی جس نے سنتان کو پیدا ہی نہیں کیا، تو کم سے کم اس کو یہ تو پتا ہے نا کہ چلو میرے پتر کا یوگ ہی نہیں ہے. لیکن میری جیسی ابھاگن ماں، پتر ہوئے بھی اور میں جندہ پتر کو مرت مان رہی ہوں. دھکار ہے میرے ماترتو کو، میری جیسی ادھنیہ اپنیہ، مطلب سارا کا سارا جیسے پنیہ ہی ختم ہو گیا ہو. آج ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ گھر جو ہے نا، محل نہیں شمشان لگ رہا ہے، جہاں بچوں کا بچپن ہی نہیں دیکھا. اور کنہیا تم کون سے میرے پاس پلے بڑے ہو؟ تم تو ہمیشہ بچپن سے یشودا ماں کے وہاں پلے ہو، اور جب کبھی آتے ہو تو 6 مہینے میں تمہیں فرصت ملتی ہے. تمہیں تو راج کاج سے فرصت ہی نہیں ہے. تو اب ماں کا کیا ہوا، سارا کا سارا الہانا کرشن واسودیو کے اوپر نکل گیا. کرشن واسودیو بھی ماں کی پیڑا کو سمجھ تو رہے تھے نا، اور آخر ویکری لبدھی دھاری تھے. کرشن واسودیو واسودیو تھے، واسودیو کے پاس لبدھی ہوتی ہیں. تو انہوں نے سوچا ماں بس اتنی سی بات کے لیے تم نے اتنا سارا دکھ کا پہاڑ اپنے اوپر اٹھا لیا ہے، چلو میں ایک کام کرتا ہوں. اور ترنت اپنا ویکری روپ بنایا اور ایک چھوٹے سے بچے بن گئے. اب چھوٹے سے بچے بن گئے نا 2-3 سال کے، تو کیا کر رہے ہیں، اب ماں کے سامنے ماں نے دیکھا ارے یہ تو میرا بال روپ کا نہیں ہے. اتنا خوش ہوتی ہے، پورے محلوں میں دوڑا رہا ہے دیو کی ماتا کو، کبھی اوپر کبھی نیچے، تھوڑا تھوڑا چلنا بھی آ گیا ہے. کبھی ماں گودی کھلا رہی ہے، کبھی کپڑے پہنا رہی ہے، آبھوشنوں سے سجا رہی ہے، چھوٹی چھوٹی سی چوٹیاں بنا رہی ہے، کبھی اس کو کاجل لگاتی، کبھی ٹیکا لگاتی ہے، کبھی ہوا میں اچھالتی. مطلب ایک ماں جو پہلی بار اپنے بچے کو دیکھے گی تو کتنا اس کے اندر پریم آئے گا. اپنی ساری من کی اچھائیں جو وہ پہلے پورا نہیں کر پائی نا، آج وہ کرشن واسودیو کے ساتھ کھیل رہی ہے. سب کچھ بھول گئی ہے کہ میں مہارانی ہوں، کرشن واسودیو ہے. ماں کا پیار ہوتا ہی ایسا ہے، جب پیار امڑ رہا ہو نا، تو ہمت ہونی چاہیے سنتانوں میں کہ وہ ماتا پتا کے پیار کو جھیل سکے. لیکن بہت درد ہوتا ہے. کوئی بھی ماتا جس نے اپنے خون پسینے سے بچے کو جنم دیا ہے، وہ کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتی. اس کی چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ان کے اپکاروں کو محسوس کرنے کی ضرورت ہے. لیکن آج وڈمبنا ہے، جب مودی جی نے نوٹ بندی کی نا، تو نوٹوں کے رنگ چینج ہو گئے، نئے نئے نوٹ آ گئے، تو لوگوں کے پران نکل گئے کہ ہمارے پرانے نوٹوں کا کیا ہوگا. جب اولاد رنگ بدلتی ہے نا، تو ماتا پتا کے دل پر کیا گزرتی ہے یہ صرف وہی جانتے ہیں. آج ہم جیسے لوگ، ایجوکیٹڈ کہلانے والے لوگ، ماتا پتا کی اگر کوئی بیماری ہو گئی ہے، دوائی کی پرچی ہے، کوئی رپورٹ ہے، وہ تو ہم رکھ کے بھول جائیں گے، پتہ نہیں کہاں رکھ دی. اور اگر انہوں نے ہمارے نام پر کوئی وصیت لکھی ہو، ہمارے نام پر کوئی بھی چیز لکھ دی ہے، تو اس کو ہم کتنا سنبھال کے رکھتے ہیں، اویر کے رکھتے ہیں الماری میں لاک کر کے، کہیں کوئی چرا نہ لے. یہ ہے ہمارا. آج ایک بچہ ماں کے کندھے پر سر رکھ کر سوتا ہے، پوچھتا ہے ماں آپ مجھے کب تک اپنے کندھے پر سر رکھ کے سونے دو گی. ایک ماں کا دل ہی ہوتا ہے جو یہ کہتا ہے جب تک یہ دنیا مجھے کندھے پر اٹھا کر نہیں لے جائے گی نا، تب تک بیٹا میں تجھے ہمیشہ اپنے کندھے پہ رکھوں گی. یہ ہوتی ہے ماں کی ممتا. یہاں ماں کی ممتا کے بعد ساتھ ساتھ یہ نہ سمجھنا کہ پتا کے اپکار کم ہیں. ہمارے جو پتا ہوتے ہیں نا، ان کا فرق اتنا ہی ہے کہ وہ اپنے پیار کو باہر نہیں جتاتے،
اندر ہی اندر ان کا اتنا پیار امڑتا ہے. یہ تو پرشتو ہے ان کا جو اس کو جھلکنے نہیں دیتا. اندر ہی اندر کتنی بار وہ روتے ہوں گے جب اپنے پتروں کو ان کے ساتھ ان کے خلاف جاتے ہوئے دیکھتے ہیں. یہاں تک کہتے ہیں کہ ایک بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے نا، تتلاتا ہوا کچھ بھی بول رہا ہے، ایک بار پوچھا، 2 بار پوچھا، ہم کتنا پیار سے اس کو بار بار بتاتے ہیں، بار بار بتاتے ہیں. اور وہی جب وہ بچہ بڑا ہو جاتا ہے اور اس کے ماتا پتا جب اس کو ایک ہی بات کو سمجھ میں نہیں آئی تو 4 بار 5 بار پوچھ بھی لیا تو کتنا جلدی اریٹیشن آتا ہے. کرشن واسودیو ایسے نہیں تھے. کرشن واسودیو یہ جانتے تھے کہ میری ماں ہے، اس کو حق بنتا ہے جو چاہے وہ مجھ سے پوچھ سکتی ہے، لیکن بس میرے ہوتے ہوئے میری ماں کبھی اداس نہیں ہونی چاہیے. میں اپنی ماں کو کبھی اداس نہیں دیکھ سکتا، نہیں تو دھکار ہے میرے اس راجا پد کو. اور پوری کوشش کرتا ہے ماں کو منانے کی. اب طرح طرح کی اٹکھیلیاں کھیل رہا ہے. اب کرشن نے سوچا اگر ماں ایسے ہی 4 گھنٹے ہو گئے، 5 گھنٹے ہو گئے میرے ساتھ کھیلتی رہے گی تو میں راجیہ کیسے سنبھالوں گا؟ اور دیو کی ماں کو بھی تو بہت سارا کام کرنا ہے، آخر رانی ہے، ایسے کب تک بچپنے کو دیکھتی رہے گی اور ایسے ایسے کھلاتی رہے گی؟ تو انہوں نے کیا کیا، ناٹک کرنا شروع کر دیا. کیسے ناٹک کرنا شروع کر دیا؟ آپ جانتے ہیں نا، ممیاں بھی بچے سے کتنا بھی پیار کرتی ہو، لیکن جب بچے بہت زیادہ شیطانی کرنے لگ جاتے ہیں تو پریشان ان کو دھکا مار دیتی ہے، اس کو دور کر دیتی ہے. اور پھر کئی بار تو آج کل یہ اسکول کا سسٹم ہو گیا نا، 2 سال کے بچے کو پی جی گروپ میں ڈال دیتے، پلے گروپ میں ڈال دیتے ہیں. اس کورونا نے اب سب بریک لگا دی. جنہوں نے بھی بچوں کی پالن سے جی چرا ہے نا، اب اس کورونا نے کیا کیا، اب پالو. 2 سال کا بچہ اس کو بھی گھر پہ رکھو، 10 سال کا بچہ اس کو بھی گھر پہ رکھو، 80 سال کا بچہ تو اس کو بھی گھر پہ رکھو. اب کوئی گھر سے باہر نہیں جائے گا. یہ کیوں ہوا؟ جب جو سمے بچپن میں بچوں کو سمے دینے کا تھا وہ نہیں دے پاتے، تب قدرت اس طرح کی چیزیں کرتی ہے. تو اب دیو کی مہارانی بھی کنہیا کا بچپن دیکھ رہی ہے، لیکن بچوں کو پالنا اتنا آسان نہیں ہوتا، آپ سب تو جانتے ہیں نا. تو اب دیو کی مہارانی نے دیکھا اب بہت اچھا لگ رہا ہے، تو کرشن نے کہا ایسے تو ماں نہیں چھوڑنے والی ہے. تو اب رونا شروع کیا، اور بچے ایک بار جب رونا شروع کر دینا تو بس پھر ماں کی خیر نہیں ہے. ماں خوب منا رہی ہے، بس چپ ہی نہیں ہوتے. اور جب چپ نہیں ہوئے تو ان کو تھوڑا سا دھکا مار دیا کہ میں پریشان ہوگی، کھلونے دے رہی ہوں، دودھ دے رہی ہوں، سب کچھ دے رہی ہوں، پھر بھی چپ نہیں ہوتا. جیسے ہی تھوڑا سا جھٹکا دیا تو کرشن ترنت اپنے واستوک روپ میں آ جاتے ہیں. تب کتھانکار کہتے ہیں کہ کرشن کہتے ہیں ماں تو کہہ رہی تھی نا بچوں کو بچپن نہیں دیکھا، بچے پالنا اتنا آسان نہیں ہے، اب آ جاؤ اور اپنے نارمل اس روپ میں آ جاؤ، رونے دھونے سے کام نہیں چلے گا. تب ماں کہتی بیٹا تم کیا چاہتے ہو کہ میں اتنے سالوں کی 5-6 گھنٹے میں پوری کر لوں؟ تم میرے درد کو نہیں سمجھ سکتے. کرشن سمجھ گئے ماں صحیح کہہ رہی ہے، اتنے لمبے سمے کی پیاس 2-4 گھنٹے سے پوری ہو ہی نہیں سکتی. ترنت سوچا، ایک اپائے کیا کہ کیوں نہ میں اپنی ماں کے لیے کچھ کروں. اور اس وقت ناشتہ بھی نہیں کیا، ایسا نہیں کہ پہلے ناشتہ کر لوں پھر کہیں جاؤں. انہوں نے ترنت کہا بس پوشت شالا گئے جہاں پر تیلے کی تپسیا کی اور دیوتاؤں کو پرسن کیا. جس دیو نے پہلے ٹرانسفر کر دیا تھا نا سلسا کے بچوں کو دیوکی کے یہاں اور دیوکی کے بچوں کو سلسا کے یہاں، اسی کو پرسن کیا اور اس کو پرکٹ کیا اور اس سے پوچھا کہ میری دیو کی ماں کو کیا کوئی پتر اتپن ہوگا؟ تب اس نے کہا ہوگا، اس کا نام گسکمال ہوگا، لیکن دھیان رکھنا کنہیا وہ آگے جا کے مہاراج بنے گا، منی بنے گا. کرشن نے کہا کوئی بات نہیں، بس میری ماں کو ایک پتر ہوگا نا، بس اتنا ہی کافی ہے. اور جیسے تیلا پورا ہوتا ہے کرشن واسودیو اپنی ماں کے پاس آتے ہیں اور دیوکی مہارانی کو بڑے پریم سے خوشخبری سناتے ہیں. ماں سنو، میں ایک خوشخبری لایا ہوں. ماں نے کہا اب تو میری زندگی میں جیسے خوشی کچھ ہے ہی نہیں، تو کون سی خوشخبری لایا ہے؟ تب بتایا ماں ہرن گمیشی دیو نے گھوشنا کی ہے کہ تم جلدی ہی ایک پتر کو جنم دو گی. اور کہتے ہیں کرشن واسودیو نے اتنا ہی بتایا جتنا بتانا ہے، یہ نہیں تھا کہ آگے کی بات بھی بتا دو کہ تمہارا جو پتر ہوگا نا وہ منی بن جائے گا، بالکل نہیں، بلکہ اتنا ہی کہا کہ تمہارے پتر ہوگا. اور ماں نے جیسے ہی سنا بہت خوش ہوتی ہے اور سمے آنے پہ گسکمال کا جنم ہوتا ہے. گسکمال کا جنم ہونے کے بعد ان کا نام گسکمال کیوں رکھا گیا؟ بیکاز ان کا جو گسکمال کی جو باڈی تھی، ان کا جو شریر تھا وہ اتنا سافٹ تھا، جیسے گج کہتے ہیں ہاتھی کو، جو ہاتھی کا تالو ہوتا ہے وہ اتنا نازک، اتنا کومل، اتنا سافٹ ہوتا ہے. تو گسکمال کی بھی شریر ایسا ہی تھا، اسی لیے ان کا بچپن سے ہی نام کیا رکھ دیا گیا؟ گسکمال رکھ دیا گیا. اب اچھے سے گسکمال دھیرے دھیرے بڑے ہو رہے ہیں، ماں کی اچھائیں پوری ہو رہی ہیں کہ دھنیہ ہے وہ واسودیو پتر کرشن کو اور دھنیہ ہے ماتا دیوکی کو. ایسی ماتائیں دھنیہ ہیں جنہیں کرشن واسودیو جیسے پتر ملتے ہیں، ایسے واسودیو جیسے پتر دھنیہ ہیں جنہیں دیوکی مہارانی جیسی ماں ملتی ہے.
धन्य है दोनों माता और पुत्र। और समय आने पर 8 वर्ष के जब हुए अध्ययन के लिए जाते हैं, और उसी समय में थोड़े समय के बाद भगवान अरिष्ट नेमि का पदार्पण द्वारिका नगरी में होता है। अब देखो, कृष्ण वासुदेव ने माँ की इच्छा पूरी की। कृष्ण वासुदेव ने अपना हर एक रोल, चाहे वो मित्र का रोल था, पुत्र का रोल था, सारे अच्छे से निभाए। अब वो राजा है ना, राजा भी अच्छे तरह से थे, राज्य का पालन भी अच्छे से करते थे। लेकिन अब कृष्ण को ये भी पता है कि धर्म भी मेरे जीवन में सबसे महत्वपूर्ण है। जैसे माता पिता का रोल अपनी जगह महत्वपूर्ण है, इसी तरह से धर्म भी जरूरी है। जब स्वयं तीर्थंकर मेरी नगरी में पधार गए हैं, तो मैं फिर कैसे घर रुक सकता हूँ। अपनी पूरी की पूरी फैमिली को, अपने पूरे परिवार के साथ कृष्ण वासुदेव तैयारी कर रहे हैं। सच्चा राजा वही होता है, जब वो स्वयं धर्म करेगा तभी तो प्रजा उसका अनुसरण करेगी। तो कृष्ण वासुदेव अब अपने पुत्र, अपने भाई गत्सुकुमार के साथ, अपने पूरे परिवार, देवकी महारानी के साथ भगवान अरिष्ट नेमि की देशना सुनने के लिए जाते हैं। अब वो रास्ते में जा रहे हैं, और रास्ते में देखा राजमार्ग पर भी चौराहे पर सोमा नाम की एक लड़की सोने की गेंद के साथ खेल रही है। जब कृष्ण ने देखा, अरे ये कन्या तो बहुत सुंदर है, और लगता है इसके लक्षणों से लगता है कि ये बहुत कुलीन और बहुत अच्छे स्वभाव वाली सर्वगुण संपन्न है। फिर ख्याल में आया, अरे ये तो बिल्कुल लगती गत्सुकुमार के लिए इसकी जोड़ी बिल्कुल सही रहेगी। और तुरंत अपने कौटुंबिक पुरुष का मतलब होता है जो सेवक होते हैं, जो नौकर होते हैं। कितनी सुंदर बात है। हमारे अंतर्गत सूत्र में बताया कि नौकर के लिए भी किस शब्द का प्रयोग किया है, कौटुंबिक पुरुष। आप जानते हैं ना नौकर की कितनी वैल्यू होती है। अगर कोरोना के टाइम पे थोड़े से टाइम में अगर नौकर नहीं आए ना, काम वाले नहीं आए, तो कितनी हालत खराब हो गई। खुद झाड़ू लगाना, पोछे लगाना, बर्तन करना, बहुत आराम की जिंदगी थी। अगर पहले से ही सारे सुख सुविधाओं में नहीं लगे हुए होते ना, तो कुदरत को ही ऐसे महामारी जैसा माहौल बनाना ही नहीं पड़ता। लेकिन जब से हमने ये सारे काम छोड़ दिए ना, तब ये नौबत आई है। तो उस टाइम में नौकर जब घर पे नहीं है, कितनी डिपेंडेंसी हो जाती है, उनके बगैर काम ही नहीं चल सकता। लेकिन गत्सुकुमार कृष्ण वासुदेव समझ रहे हैं कि नौकर जो है वो हमारे परिवार के सदस्य के समान है, कौटुंबिक जन है। अगर एक थोड़ा मोड़ा 10 मिनट के लिए किसी रिक्शा में बैठकर भी जाना होता है ना, तो क्या करते हैं हम, 10 रुपए देते हैं, लेकिन उसके लिए भी भाव तोल करते हैं। हम ये कैसे भूल जाते हैं कि 10 मिनट के लिए हमने अपनी जिंदगी की चाबी उस रिक्शा चालक को दे दी थी। अगर वो जरा सा भी ऑटो चलाने में गड़बड़ कर देना, तो हमारा तो पूरा का पूरा खेल वहीं खत्म हो जाएगा। तो उससे कभी भी 2 रुपए 5 रुपए के लिए झगड़ा नहीं करना है, बल्कि जब भी रिक्शा से नीचे उतरो तो उसको थैंक यू बोलना है। हर नौकर, हर कौटुंबिक पुरुष के लिए हमें बहुत सदव्यवहार करना है। उनके साथ अति भार नहीं भरना है, उनका वेतन नहीं काटना है, उनके साथ गलत व्यवहार नहीं करना है। नौकर तो वो बाद में है तो वो भी इंसान ना। तो कृष्ण वासुदेव भी इस बात को समझते थे। तो कौटुंबिक पुरुषों को कहा कि ये किसकी पुत्री है, जाओ उनके परिवार वालों से बात करो, और हमारे गत्सुकुमार भाई के लिए उसकी मांगनी करो, उसकी याचना करो। और ऐसा ही होता है, कौटुंबिक पुरुष जाते हैं। सोमिल ब्राह्मण से कहा कि आपकी पुत्री के लिए कृष्ण वासुदेव ने प्रस्ताव भेजा है। तो ऐसे ही ये प्रस्ताव सुनकर सोमिल ब्राह्मण इतने खुश होते हैं कि गत्सुकुमार के लिए, हमारे राजा के भाई के लिए मेरी बेटी का प्रस्ताव आया है। इतना हर्षित होते हैं, तुरंत हाँ करते हैं। और उसके बाद कौटुंबिक पुरुष कृष्ण वासुदेव को जाकर सूचना देते हैं कि उन्होंने प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया है। अब सोमा की राजमहलों में अलग से व्यवस्था कर दी गई है। अब आगे की यात्रा होती है। कृष्ण वासुदेव, गत्सुकुमार, पूरी की पूरी जनमेदिनी, पूरी की पूरी प्रजा भगवान अरिष्ट नेमि के चरणों में पहुंच रही है। और भगवान अरिष्ट नेमि के चरणों में पहुंचकर भगवान की वाणी को सुनते हैं। और भगवान की वाणी को तो सबने सुना, लेकिन सुनने में कितना फर्क है। सुनना और चुनना दोनों में बहुत फर्क है। सुनते सब है, लेकिन चुनते बहुत कम लोग हैं। तो गत्सुकुमार ने भी जैसे ही भगवान की वाणी को सुना ना, तो ऐसे लगता है सुनते ही रह गए, सुनते ही रह गए। और एक एक भगवान की वाणी को, एक एक वचन को मोती समझकर हंस की तरह चुनते गए। और इतना वैराग्य अंदर में आ जाता है, ये भूल भी गए कि उनकी सगाई हो चुकी है। आज का माहौल कैसा है, जैसे ही सगाई पक्की होती है ना, तो आज की युवा पीढ़ी के मन में आता है बस सबसे पहले धर्म छूटता है, बिजनेस छूटता है, और एक ही दिन भर फोन पे लगे रहना। सारा संसार ही संसार, सारा शादी से पहले ही संसार शुरू हो जाता है। लेकिन गत्सुकुमार ऐसा नहीं है कि मेरी सगाई हो गई है तो सोमा के सपनों में अंदर चले गए हैं। नहीं, उन्हें पता है कि मैं भगवान के वचन को सुनने जा रहा हूँ।
وہ بس भगवान के वचन सुनते समय उन्हें कुछ भी भान नहीं है कि मैं किसी का पुत्र हूँ, मेरी सगाई हो चुकी, कुछ भी नहीं। सिर्फ एक चित्त से भगवान की वाणी सुनते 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 इतना वैराग्य चढ़ जाता है, उसी क्षण भाव आ जाता है कि मुझे तो संयम लेना है। और घर आकर अपनी माँ को, अपने भैया कृष्ण को मना रहे हैं, कैसे भी करके दीक्षा की अनुमति मिल जाए। और कई तरह से वो प्रयत्न करते हैं, समझाते हैं। माँ तो सोचती है कि इसको हो क्या गया है, बहुत अच्छी बात है कि इसको भगवान की वाणी अच्छी लगी, लेकिन अच्छा लगने का मतलब ये नहीं है कि दीक्षा ले लें। माँ ने खूब समझाया, नहीं माने। फिर कृष्ण वासुदेव ने सोचा कि उनको तो पता है ऐसा होगा ही, लेकिन एक भाई है, ऊपर ऊपर से तो निभाना पड़ेगा। सोचा एक बार इनके वैराग्य की परीक्षा तो ले लूं। और जैसे ही वैराग्य की परीक्षा ली तो कहा, भैया एक काम करते, एक दिन तो तुम मेरी सीट पे बैठ जाओ। इतना धन्य है कृष्ण वासुदेव को, जब भाई भाई एक एक उंगली के लिए, एक एक छोटे से जमीन के टुकड़े के लिए लड़ झगड़ सकते हैं। जहाँ एक छोटी सी जमीन के लिए, मतलब कितनी भी अपार संपत्ति हो एक भाई के पास और दूसरे भाई के पास जरा भी संपत्ति नहीं है, थोड़ी सी संपत्ति है, तो उसके लिए भी क्या होता है, एक भाई के अंदर में क्या देने का भाव आता है। कहाँ थे वो भरत और राम जो इस बात के लिए लड़ रहे हैं कि नहीं भैया ये राज्य तो आपका है, और राम कहते नहीं बेटा तुम्हारा है। भरत और राम में भी झगड़ा हुआ, लेकिन लेने का नहीं, देने का झगड़ा कि नहीं तुम्हें रखना है। लेकिन आज के भाइयों की हालत क्या होती है, सब कुछ है, घर परिवार, किसी भी तरह से कोई कमी नहीं है, लेकिन फिर भी क्या ये भाव आता है कि मेरे भाई को भी इस चीज की जरूरत है, तो मैं आगे होकर कहूँ कि नहीं भैया इस पर आपका हक है। ऐसा नहीं होता है। लेकिन कृष्ण वासुदेव के उदाहरण से, कृष्ण वासुदेव के जीवन को सुनने के बाद हमें अपने जीवन को टटोलना है कि कहीं आज हमारी स्थिति क्या है, क्या हम भी सब कुछ होते हुए भी छोटी छोटी चीजों के लिए, छोटी छोटी जमीनों के लिए, पैसे के लिए अपने सगे भाइयों के साथ कुछ अन्याय और कुछ गलत तो नहीं कर रहे। हमारे जीवन में इन प्रसंगों को सुनने का यही मकसद होना चाहिए कि एक एक बात, छोटे जो बच्चे होते हैं वो टॉफी के लिए झगड़ते हैं, छोटे जो बच्चे होते हैं वो खाने पीने की चीजों के लिए, कॉपी पेंसिल के लिए झगड़ते हैं, तो बड़े लोग क्या बोलते हैं उनको, अरे इतनी सी चीज के लिए लड़ रहा है, चलो एक पेंसिल ये ले लो और ले लो, छोटा भैया है ना, ये तो बड़े भैया है ना, बड़े भैया ने ले भी लिया तो क्या हो गया। कितना प्यार से समझाते हैं कि इतनी इतनी सी चीजों के लिए नहीं झगड़ना। लेकिन आप जानते हैं उन बच्चों के लिए तो छोटी सी पेंसिल ही उनकी दौलत थी। उनको तो समझाना बहुत आसान था कि इतनी सी चीज के लिए क्यों झगड़ रहे हो। और जब हम बड़े हो जाते हैं तो वही छोटी सी चीज उनके लिए जैसे वो प्रॉपर्टी थी, वो पेंसिल, वो कॉपी, वो टॉफी ही उनकी प्रॉपर्टी थी, उसी तरह से आज ये घर, मकान, दुकान, जो भी चीजें हैं हमारे लिए वो प्रॉपर्टी है। ना तो वो चीज साथ में जाने वाली है, ना ये चीज साथ में जाने वाली है। अगर हम और कुछ दान पुण्य कितना भी कर लो, लेकिन हमारे रहते हुए, हमारे संपन्न होते हुए, अगर हमारे परिवार का कोई सदस्य दुखी है, हमारे परिवार के किसी सदस्य को किसी चीज का अभाव है या उसको किसी चीज की जरूरत है, उस तरफ हमारा ध्यान नहीं लगता और हम करोड़ों दान में करते हैं, पुण्य कमा रहे हैं, तो भैया ये पुण्य बहुत छोटा है उसके सामने। सबसे पहले अगर सेवा की जरूरत है तो घर से होनी चाहिए। जरूरतमंद अगर हमारे घर में है तो पहले उसको मदद करो। लेकिन घर में हमें लगता है कि हमारा अहंकार आड़े आ जाता है, बाहर प्रदर्शन में हमें नाम मिलता है, प्रतिष्ठा मिलती है, घर पे कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन भगवान का ये धर्म है, ये अंतकट सूत्र इस बात का प्रमाण है। कृष्ण वासुदेव को भले ही पता था कि ये मुनि बनेगा, लेकिन उन्होंने पूरी कोशिश की कि भैया ये मेरा 3 खंड का जो सारा का सारा राज्य मैं तेरे चरणों में रखता हूँ, लेकिन तुझे मेरी माँ ने बहुत मुश्किल से पाया है, तुम अभी मुनि मत बनो। माँ के सामने तो नाटक करना ही था, तो पूरी कोशिश की कि उसको राज्य संभला दे, और गस्सुकमाल भी मौन रह जाते हैं और एक दिन का राज्य संभाल लेते हैं। तब जैसे ही राज्य संभाला तो कृष्ण को लगा अब इसको राज्य तो पसंद होगा, घर परिवार सब कुछ दौलत मिल जाएगी तो अपने आप वैराग्य उतर जाएगा। लेकिन गस्सुकमाल का वैराग्य हमारी तरह नहीं था, उनका वैराग्य पक्का था, क्योंकि उन्होंने भगवान ने जैसा फरमाया वैसा का वैसा रिसीव किया। इसका मतलब है जब हम रिसीविंग मोड पे होते हैं तभी भगवान की वाणी हमारे जीवन में उतरती है। आज हम जो इस समय चर्चा कर रहे हैं, जो भी हम में से इन सबको सुन रहा है, अंतकर सूत्र की कहानी को, कृष्ण को, गस्सुकमाल को सुनने के बाद में ये चेक करना कि मैं रिसीविंग मोड पे कितना हूँ। इतनी सारी बातों में से मेरे जीवन में कौन सी बात काम आने लायक है। अगर इनमें से एक भी बात जो सचमुच मेरी लाइफ का कोई वीक पॉइंट चल रहा है वो मैंने अपनी लाइफ में अप्लाई कर दिया, तो आज ये मान के चलना, चाहे हम फोन से अंतर्गत सूत्र सुन रहे हैं, चाहे हम सामने महाराज साहब के मुंह से सुन रहे हैं, या फिर हम तीर्थंकरों के पास जाकर भी सुनकर आ गए हैं,
فائدہ تبھی ہوگا جب ان میں سے کوئی بھی ایسی بات میرے جیون میں اتر جائے جس کی وجہ سے سچ مچ میرا جیون بھی اچھا ہو اور میری وجہ سے کسی اور کا دکھ دور ہو جائے. اس سے سندر اور کچھ بھی نہیں ہوگا. تو ہمارا سننا بھی سارتھک ہو جائے گا. تو گس سکمال نے جیسے ہی راجیہ ملا، ویراگی کا تو رنگ تھا ہی، اور ترنت آگیا دے دی کہ کیا چاہیے، اوگے اور پاترے، کیونکہ راجا کی آگیا کو تو ٹالا نہیں جا سکتا. اور جیسے ہی سنگھاسن پر بیٹھے انہوں نے ایک حکم فرمان کیا کہ جلدی سے جلدی گس سکمال راجا کی دیکشا کی تیاری کی جائے، نائی کو بلایا جائے، اوگے پاتروں کی ویوستھا کی جائے. اور انہوں نے سوئم، اور راجا کی آگیا سے بڑھ کر تو کسی کی آگیا نہیں ہوتی ہے. تو جیسے ہی انہوں نے یہ دیکھا تو ماتا بھی سمجھ گئی، بھائی بھی سمجھ گئے کہ یہ تو میرا بھائی پکا ویراگی نکلا. دیوتاؤں کی وانی جھوٹی نہیں ہو سکتی، بھگوان کی وانی بھی جھوٹی نہیں ہو سکتی. دیو نے جو گھوشنا کی وہ آج سمے آ گیا ہے کہ دیو وانی سچ ہونے جا رہی ہے. اور کرشن نے بھی سہرش انہیں انومتی دی. ماتا دیو کی بھی اندر سے تو دل دکھ رہا ہے، لیکن آج وہ انہیں دیکشا کی انومتی دیتے ہیں اور بھگوان کے چرنوں میں سمرپت کرتے ہیں. اور گسکمال بھی بھگوان کے چرنوں میں نویدن کر رہے ہیں، بھگوان مجھے راس آ گیا ہے تیرے در پہ سر جھکانا. یعنی بھگوان اب مجھے تیرے در پر راس آ گیا ہے، یعنی اب مجھے ہر کھشن تیری ہی شرن میں رہنا ہے. ماں کا پیار خوب ملا، بھائی کا پیار خوب ملا، گھر پریوار میں کہیں کوئی دقت نہیں ہے، لیکن بھگوان پھر بھی میری آتما پیاسی کی پیاسی ہے. مجھے تو بس آپ کا وہ پریم چاہیے جو آنے کے بعد کبھی جائے نہیں، ایسا سایہ چاہیے جب جو کبھی اٹھے نہیں. ماں، بھائی، بہن، ان کا تو ساتھ پھر بھی شن بھر کا ہے، سالوں کا ہے، کچھ مہینوں کا، کچھ سالوں کا، اس ایک جنم کا ہے. لیکن مجھے ایسا پیار، ایسا ساتھی چاہیے جو جنموں جنموں تک میرے ساتھ رہے، اور وہ صرف پربھو آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا. تو مجھے پورا آپ کی شرن میں لے لیجئے، اور ایسا میں آپ کی شرن میں آ جاؤں کہ پورا آپ مجھ میں سما جائے، میں آپ میں سما جاؤں. پھر کوئی دوری نہیں، کوئی ویوگ نہیں، اور بس اننت کال کے لیے اس سکھوں میں لین ہو جاؤں. اور جب اس کی ایسی تیور پیاس دیکھتے ہیں، تیور ویراگی کو دیکھتے ہیں، تو پربھو ارشت نیمی بھی ایسے ویراگی کو دیکشا دے کر دھنیہ ہو گئے ہیں. اندر سے بڑے الٹ بھاؤ سے اس کو دیکشا کا پچکان کراتے ہیں. اب سمے آنے پر ہم سنیں گے کہ کیسے گس سکمال دیکشا لینے کے بعد اپنی دیکشا کا